बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। हम बात करेंगे बड़े अहम एक मौजू पे जो सुप्रीम कोर्ट से जो बैरिस्टर एतजाज़ अहसन की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि सुप्रीम कोर्ट जो लापता पीटीआई के रहनुमा हैं, पीटीआई की लीडरशिप में से है, मुख्तलिफ जो लापता कारकुनान हैं, उनके हवाले से कोई एक्शन ले, कोई ऐसा जो है वो ऑर्डर जारी करे कि ये चीज़ें रुकें और जो लोग इसमें मुलव्विस थे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने और उस पर अब तहरीरी जो ऑर्डर है वो आ चुका है। वो आपके सामने मैं रखता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने एक तो पीटीआई के लापता अफराद के हवाले से क्या कहा है, चार्जशीट इसमें क्या है और क्या हुक्मनामा और फैसला जो है वो जारी हुआ है, और इसमें आगे चलकर इस केस में क्या हो सकता है, इससे मुतालिक जो है वो खुसूसी तौर पर हम बात करेंगे। और क्या खतरनाक अजाइम हैं जो अफेक्ट कर सकते हैं किसी ना किसी तरह इस मामले में। ऑर्डर जो है वो तफसील के साथ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जो बेंच है उसने जारी किया है। ये मैं आपके सामने रखता हूँ। ये जो ऑर्डर है इसमें लापता अफराद के से मुतालिक जो है वो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से अंडरटेकिंग जो है वो तलब कर ली है। तो ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट है कि किसी भी शहरी को गैर आईनी और गैर कानूनी तरीके से जो है वो लापता नहीं किया जाएगा और उसको जबरी गुमशुदगी उसकी नहीं की जाएगी। इसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से जो है वो अंडरटेकिंग तलब कर ली है और वफाकी हुकूमत को कहा है कि वो बयान दे कि किसी को भी गैर कानूनी तरीके से नहीं उठाया जाएगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने बलोच मुजाहिरीन के पुरअमन एहतजाज पर पुलिस को नारवा सलूक से भी रोक दिया है। ये बड़ा जो है वो ऑर्डर है। इसमें अदालत ये भी लिखती है कि जो एतजाज एहसन उनकी पिटीशन के हवाले से भी अदालत ने लिखा है कि एतजाज एहसन की जो पिटीशन है पीटीआई के लोगों के हवाले से अब वो वापस आ चुके हैं। गुमशुदा अफराद की नुमाइंदगी जो है वो एतजाज एहसन नहीं कर सकते। आगे जाकर अदालत लिखती है कि जो गुमशुदा अफराद मतलब पीटीआई के जो रहनुमा थे, कारकुनान थे, मेंबर थे, जो गुमशुदा अफराद वापस आ चुके हैं उनसे मुतल्लिक हब्से बेजा के अहकामात जारी नहीं किए जा सकते। और ये कहा है कि एतजाज एहसन अपनी दरखास्त को गुमशुदा अफराद तक ही जो है वो महदूद रखें। ये कहा है अदालत ने, और अदालत ने बड़ा कैटेगोरिकली इसमें एक तो एफिडेविट मांगा है और दूसरा जो इसमें बलोच मुजाहिरीन है उनके हवाले से भी जिक्र किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने बलोच मुजाहिरीन के पुरअमन एहतजाज पर पुलिस के नारवा सलूक से रोका है और ये कहा है कि पुरअमन एहतजाज जो है वो हर शहरी का बुनियादी हक है, ये फंडामेंटल राइट है, इससे आप जो है वो नहीं रोक सकते, आइन ने ये हक दिया है। और उसके बाद अदालत लिखती है कि अदालत के नोटिस में लाया गया है कि अदालती छुट्टियों पर बलोच मुजाहिरीन पर पुलिस ने तशद्दुद किया और अदालत पुरअमन मुजाहिरीन पर किसी भी किस्म की तशद्दुद की इजाजत नहीं देती। यह लिखा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। और यह भी लिखा है कि पुरअमन एहतजाज जो है वो बुनियादी हक है, आइन ने दिया है और अदालत फैजाबाद धरना फैसले में पुरअमन एहतजाज का हक जो है वो वाज़ी कर चुकी है। आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि जो सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई के लापता जो अफराद थे या रहनुमा थे उनके हवाले से जो ऑर्डर दिया है उसके असरात बुनियादी तौर पर क्या हो सकते हैं, मुमकिन तौर पर क्या असरात हो सकते हैं, उससे बात करेंगे। उसके बाद अदालत लिखती है कि सेनेट से लापता अफराद बिल जो है वो जो गुम हुआ था उसका भी जिक्र जो है वो हुक्मनामे में किया गया है कि क्योंकि साबिक जो वफाकी वजीर हैं इंसानी हुकूक की शीरी मजारी उनके हवाले से ये बात सामने आई थी कि उन्होंने एक बिल ड्राफ्ट किया था जो बिल वजारत दाखिला ने टेबल किया था सेनेट के और वहां से ये बिल जो है वो लापता हो गया था। तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आया था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब इस मामले को भी अपने ऑर्डर का हिस्सा जो है वो बनाया है। और सुप्रीम कोर्ट लिखती है कि इल्जाम है कि एक वफाकी वजीर की कोशिशों को इसी पार्टी के वोटों से मुंतखब सेनेट चेयरमैन ने नाकाम बना दिया। और उसके बाद अदालत लिखती है कि यह बहुत ही संगीन इल्जाम है जो सादिक संजरानी
مطلب چیئرمین سینٹ پر ایک سنگین قسم کا الزام لگایا گیا ہے، اور صادق سنجرانی کو اس کیس میں درخواست گزار مطلب بیرسٹر اعتزاز احسن جو سینئر وکیل ہیں انہوں نے فریق نہیں بنایا، تو جب تک درخواست گزار انہیں فریق نہیں بناتے ان الزامات کی سماعت کرنا جو ہے مناسب نہیں ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک تو سینٹ میں لاپتہ جو بل ہے اس سے متعلق بھی معاملہ سپریم کورٹ نہیں دیکھے گی جب تک کہ ان کو فریق نہیں بنایا جاتا۔ اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے لاپتہ کارکنان تھے، ممبران تھے یا لیڈرشپ تھی، ان کے حوالے سے بھی معاملہ نہیں دیکھے گی کیونکہ وہ خود جو ہے وہ عدالت کے سامنے نہیں ہے۔ تیسرا معاملہ ہے جو بلوچ مظاہرین کا وہ ہو گیا، اور اس کے علاوہ انڈرٹیکنگ عدالت نے مانگی ہے۔ تو اب آتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے ان کے حوالے سے جو عدالت نے آبزرویشن دی ہے وہ بہت اہم آبزرویشن اس لحاظ سے ہے کہ کیونکہ عدالت یہ کہتی ہے کہ وہ جو اس میں فریق نہیں ہے، اور ان کی جانب سے بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب جو ہے وہ فریق جو ہے وہ نہیں کیس لڑ سکتے۔ یہ بات اس حد تک ٹھیک ہے۔ پھر لا میں عدالت نے لکھا ہے کہ وہ لاپتہ جو پٹیشن ہوتی ہے کہ گمشدہ افراد کے حوالے سے کہ اس کی ایگزیکٹلی حبس بے جا میں رکھنے سے متعلق جو درخواست ہوتی ہے وہ اب ہیبیس کارپس کی جو پٹیشن ہوتی ہے وہ عدالت کہتی ہے کہ وہ ہم جاری نہیں کرتے سکتے، وہ بھی ٹھیک ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ اٹھائے جاتے ہیں ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے، وہ لاپتہ ہوتے ہیں، جبری گمشدگی ہوتی ہے، واپس آتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں، پھر جو ہے وہ معاملہ جو عدالتوں میں آتا ہے، اس دوران عدالتیں ایف آئی آر ہوتی ہے، پوچھتی ہے، تفصیلات لیتی ہے، اس سے پھر آگے بڑھتی ہے، ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ بنتا کچھ بھی نہیں ہے۔ جب بندہ ایک واپس آ جاتا ہے تو اس سے اب سپریم کورٹ یہ توقع لگائے بیٹھی ہے کہ وہ ہمارے سامنے آئے گا، وہ کیسے سامنے آئے گا۔ اس لیے یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ قسم کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ کو اس کو دیکھنا چاہیے، عدالتوں کو بھی دیکھنا چاہیے تاکہ یہ پریسیڈنٹ نہ بنے، کیونکہ یہ اگر پریسیڈنٹ بنی تو یہ بڑی خوفناک ہوگی اور اس کے اثرات بڑے خوفناک ہوں گے۔ اس کی وجہ میں بتا دیتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج اگر ایک پولیٹیکل پارٹی کے حوالے سے یہ معاملہ جو ہے وہ بنا ہے تو کل اس میں دوسری پولیٹیکل پارٹی کے خلاف یہ معاملہ شروع ہو جائے گا، اور پرسوں تیسری پولیٹیکل پارٹی کے خلاف یہ معاملہ شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے اب ایشو یہ ہے کہ خوش ہونا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف ہوا ہے تو اب دوسری خوش ہو رہی ہے، دوسری تیسری چوتھی خوش ہو رہی ہے، کل دوسری کے خلاف ہوا ہے باقی خوش ہوں گی، تو یہ حل نہیں ہے۔ آئین میں جو طریقہ کار، جو قانون میں طریقہ کار دیا گیا ہے، جو عدالتی، جو پولیس، جو سیکیورٹی ادارے جو ہے ان کو جو طریقہ کار دیا گیا ہے اسی طریقہ کار کے تحت چیزیں آگے بڑھنی چاہیے، نہ کہ لا قانونیت سے اور غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام سے چیزیں آگے بڑھنی چاہیے۔ بہرحال عدالتوں کو اس معاملے کو دیکھنا چاہیے، سپریم کورٹ کو بھی دیکھنا چاہیے، کافی ٹیکنیکل یہ ایشو ہے۔ تو یہ تھی آج کی سپریم کورٹ سے جو آرڈر آیا اس کے حوالے سے اپڈیٹ۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، اس پہ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔